बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेनकाब न्यूज़ चैनल पर एबीज डायलॉग प्रोग्राम लेके हाजिर हुआ करते हैं। ए मिर्जा एंड बी मी यानी बालम। मेरा जोश कुछ जो है वो कम हुआ, आपको महसूस हो रहा होगा। यू कैन फील दैट कि थोड़ा मेरा जोश कम है। वो जो मैं एक एक्साइटमेंट के साथ इब्तिदा करता हूँ, वो थोड़ा सा आपको जो है एनर्जी कम लगी होगी, मगर ये एनर्जी मेरे प्रोड्यूसर, मेरे को होस्ट, मेरे डायरेक्टर साहब की वजह नाश्ता से। नहीं करवाया। हाँ जी। तो मिर्जा साहब, एक बुशरा बीबी, साबिक खातून अव्वल, पीरनी भी उनको कहा जाता है, फिर की बीबी भी कहते हैं। कुछ लोग उनके एक बयान को जो है वो सियासी हवा दे उनका रहे एक हैं। ट्वीट है, हाँ टॉक ऑफ द टाउन बना हुआ हाँ है। जी। वो ये है कि जब ये उम्रा करने गई थी ना अपने मियाँ के साथ, जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे, जी जी। तो इमरान खान ने नंगे पाँव उम्रा करने गए थे। उस हवाले से उनका ट्वीट है कि सऊदी जो शाह है ना, शाह सलमान ने उस वक्त हमारे साथ, वो बकौल उनके जनरल बाजवा भी थे, जनरल बाजवा ने कहा था इमरान खान के हवाले से, ये क्या उठा लाए हो, ये तो हमारी शरीयत खराब करा। शाह सलमान ने जनरल बाजवा को ये कहा कि ये क्या उठा लाए हो, किसे उठा लाए हो। किससे उठा लाए हो, हाँ। ये तुम्हारी शरीयत खराब कर देगा, ये जो नंगे पाँव आया। उनका ट्वीट का करने का मकसद ये था शायद। हाँ लेकिन अब इस पर ना बड़ी ले दे हो रही है, वज़ीर आज़म को भी बोलना पड़ गया है। खुद अपनी जो पार्टी है उन्होंने भी इस ना सिर्फ ट्वीट को डिलीट कर दिया है, बल्कि इससे किनारा कशी कर रहे हैं और अपने आप को अलग कर रहे हैं। उनका फैसला हुआ है ये उनका कि वो हमारा इस जो ट्वीट से कोई ताल्लुक नहीं है नहीं, लेना। तो इस ट्वीट की वजह क्या है, क्यों करना पड़ा उन्हें ये ट्वीट? ये कोई मतलब सऊदी अरब एक ऐसा मुल्क है कि जो हमारा मजहबी जो है वो जरिया भी है, वहीं से जो है हमारी अकीदतें जो है तमाम तर जो है सऊदी अरब से वाबस्ता हैं। और फिर उसके साथ इस ज़िंदगी में जीने के लिए पाकिस्तान की जब कभी कोई मुश्किल आई है तो सऊदी अरब की तरफ ही हमने देखा है। वो हमारा दामे दरमे सुखने हर तरह से जो है वो मददगार है। इस एक ट्वीट की एक बात हो गई, हवा गई, 4 साल 5 साल हो गए इस बात को। आज उनको बीवी को बैठे बिठाए ये बात करने की जरूरत क्या पेश है? असल में ये बताना चाहिए, वो इस्लामिक टच देना चाह रही थी ना ठीक है कि मेरा खामद नंगे पाँव गया था, क्योंकि हाँ। बरहना पा थे। हाँ। वो बड़ी अकीदत थी उनको। हाँ। ऐसा ही एक ना वाकया खुद इमरान खान से भी हुआ था। पाक पतन वो गुजार पे गए थे, जाके उन्होंने वो जनाब हाँ। सजदा रेज हो गए थे। हाँ। इससे भी बड़ी लेद हुई थी कि अल्लाह के सिवा की इबादत सजदे के लायक कोई आए नहीं। हाँ। ये कहाँ आप कब्र को क्यों सजदा कर रहे हो। ठीक है। आज उन्होंने ये उनकी एहलिया ने, जिन्हें वो कहते हैं ये गैर सियासी खातून है, हाँ। सियासत भी पूरा कर रही हैं। ये 24 मार्च की हदायत भी जारी कर रही हैं। 24 नवंबर 24 नवंबर सॉरी 24 नवंबर के हवाले से जो मार्च उन्होंने करना है उस हवाले से हदायत भी दे रही हैं। और उनके ना जो टेलीफोन टॉक्स होती हैं उनकी, ये जो ऑडियो कॉल्स हैं वो भी लीक होती रहती हैं। पूरी सियासत भी कर रही हैं और ये उनको खतून खाना भी कहा जा रहा नहीं, है। वो तो हर आदमी जो है ना, हर मर्द अपनी औरत के बारे में जो है वो खुशफहमी या गलत फहमी का शिकार रहता है। शायद खान साहब को भी इसी तरह की कोई खान साहब कुछ खुशफहमी या ज़्यादा ही हैं, गलतफहमी है। खान साहब कुछ ज़्यादा ही हैं। वो अपनी बीवी को कहती है इसको पर्दे में रहने दो, हाँ पर्दा ना उठाओ। हाँ। दूसरी बीवियों कहती हैं तुम मेरे लिए नाचो, हाँ। तुम मेरे लिए सड़कों पे आओ। हाँ। अपने बच्चे तो उन्होंने इंग्लैंड में बिठाए हुए हैं, बरतानिया में अपनी माँ के साथ बैठे हुए हैं, रोजाना उनकी तस्वीरें आती हैं। खुद ये खतून अव्वल हैं, इनके जो साबका खामद से बच्चे हैं वो साबका खामद के पास हैं। हाँ। लेकिन दूसरों के बच्चों के लिए ये परेशान है। मुझे इस बात की ये समझ नहीं आती। नहीं, और फिर ये जो आपने एक मौजूद छेड़ दिया, मुझे फिरदौस जमाल का एक जुमला भी इस यहाँ पे याद आ रहा है। फिरदौस जमाल साहब की अलहदगी हो गई, पता है आपको, ये आपको मालूम है? अच्छा, फरदौस जमाल ने ना ये फिक्रा बोल कर तजलील की है उन खवातीन की, उन बच्चियों की जो कि शूटिंग करती हैं। अच्छे घरों से आई है। अच्छे गाड़ी होते हैं सारे, जी जी। ये बुरा गाड़ी अच्छा घर कोई नहीं होता। लेकिन माँ के पेट से निकले हैं ना सारे, तो माएँ बुरी किसी की भी नहीं होती, सारे घर अच्छे होते हैं, बुरा कोई भी नहीं होता। ये बात उन्होंने करके ना कि ये शूटिंग करके आई है, ये बहू है आपकी, तो ये मैं कंजर नहीं कहलवाना चाहता। गलत बात है। देखें, इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म है, बहुत बड़ी जमात के सरबराह हैं। वो कहते हैं मेरी बीवी तो पर्दे में रहे, 7 पर्दों में रहे। 7 पर्दों में रहे। हाँ। मेरी बीवी तो गैर सियासी है, उसका कोई शक्ल ना देखे, हालांकि काम सारे इसके उल्टे हैं। हाँ जी। और दूसरों की जो बीवियां हैं, दूसरों की जो बच्चियां हैं, वो मेरे लिए सड़कों पे निकले। बहनें, और बेटियां। मेरे जो बच्चे हैं वो तो इंग्लैंड में जा आराम करें, अपनी माँ के साथ इंजॉय करें। लोगों के बच्चों में मैं वो मेरे लिए निकले, मुझे जेल से निकलवाएं,
چاہے خود وہ جیلوں میں بند ہو جائیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ 24 نومبر کو ایک شخص کے لیے تو ساری پورا 24 کروڑ یہ نکلے ہوئے, کہتے ہیں ہمارے ساتھ 24 کروڑ ہے. جو 9 مئی کے لوگ بچے جو اندر ہیں جو ان کے لیے نکلے تھے, پھر اکتوبر میں 14 اکتوبر کو جو لوگ نکلے تھے جن پہ مقدمات, ان کا کوئی نام لینے والا ہے؟ وہ بھی کسی والدین کے بچے ہیں نا, وہ بھی ماؤں کے لال ہیں, ان کی بھی مائیں ہیں. کسی نے جا کر ان کے زخموں پہ رکھا ہے جا کے مرم, ان سے جا کے پوچھا کہ ہمارے بچے کس حال میں ہیں, کہاں ہیں, یہ نکلے ہیں یہ ان لوگوں کے. کوئی وکیل ہی یار کر دے کہ یار میں آپ کا کیس فری لڑوں گا. وہ تو بیچارے کئی ایسے غریب ہیں جن کے پاس نا فیسیں دینے کے لیے نہیں ہے وکیلوں کو. اب مرزا صاحب کیا دیکھ رہے ہیں یہ بیان کا سیاق و سباق کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں اس بیان کو نا ابا ایک بنا لیا انہوں نے, بیان غلط ہے, سیاق و سباق سے ہٹ کے بھی نہیں ہے. جو انہوں نے کہا ہے انہوں نے ویسا ہی کہا ہے. کیا نا وہ یہ چاہ رہی تھی کہ میرا جو خاوند ہے نا وہ ننگے پاؤں گیا ہے, اس کو محبت ہی بڑی ہے. یہاں وہ بات کلیئر کرنا بھول گئی کہ کون سا خاوند. لیکن اس بات کو ڈینائی کر رہے ہیں سب جن کے حوالے دیے ہیں انہوں نے. سعودی عرب کا سفارت خانہ اس پہ برانگیختہ ہے. وزیر اعظم کو جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ کلیریفیکیشن دینی پڑی ہے. بہت کچھ جو ہے وہ بہت ہر حلقے سے ہر طرف سے. خود جنرل باجوہ نے وہ کہتا ہے کہ میں تو عمرے پہ ان کے ساتھ تھا ہی نہیں, میرے ساتھ تو یہ مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے, یہ پورا جہاز بھر کے لے کے گئے تھے. یہ 3 لوگ نہیں تھے, اس میں ان کے سابق خامند بھی تھے. وہ آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہو, آپ کلپ سے آپ دیکھ سکتے ہو, تصویریں پڑی ہوئی ہیں آپ کی. اور بڑا اس کا شوشہ جو ہے مچا تھا, بڑا شور مچا تھا اور اس پہ. یہ کلیئر کرنا بھول گئی ہیں کہ وہ شاہ سلمان نے اگر یہ بات کہی ہے تو کون سے خامند کے بارے میں کہی ہے, کیونکہ یہ ان کے ننگ برہنہ پا کی بات نہیں کر رہے, میرے خیال دوہری شوہریت کی بات کر رہے ہیں. ایک ہوتی ہے نا دوہری شہریت, یہ دوہری شوہریت. کیا بات ہے, ایک نئی اصطلاح آپ نے اردو میں ایجاد کر دی, دوہری شوہریت. واہ, یہ ایسا ہی ہوا تھا. وہ دیکھ لیں, اب میں آپ کو تصویر دکھا سکتا ہوں کہ درمیان میں بشرا بی بی ہے, ایک طرف عمران خان ہے اور ایک طرف ان کا کیا نام ہے. واہ غیرت مند شوہرو, واہ غیرت مند شوہرو. کیا آپ کی جناب شوہر پرستی, بلکہ بیوی پرستی, زوج پرستی کہنا چاہیے. یہ ٹویٹ کر کے نا دوہری شوہریت کی انہوں نے لاج رکھی. یار اصل میں نا میرے معاشرے کا, میرے پاکستانی معاشرے کا جو میں نے بنیادی بیماری پکڑی ہے, وہ بیماری بنیادی جو ہے وہ ہماری شخصیت پرستی اور لائکنگ ڈس لائکنگ ہے. ہم جسے لائک کریں اس کے تمام عیبوں کو ہم میٹھا شربت پی کے سمجھ کے پی جاتے ہیں اور اس کا ذکر بھی کرنا پسند نہیں کرتے. اور جسے ڈس لائک کریں اس کو سفید بھی ہو تو کہتے ہیں ہلڑی ہل کو چکاری. یار ابھی جس خاتون کا آپ ذکر کر رہے ہو نا, یار مجھے کسی معاشرے میں چلے جاؤ, کسی خاندان میں چلے جاؤ کہ ایک ایسی عورت ہو جس نے اپنے 5 بچے, جوان بچے, نواسوں والی ہو, پوتوں والی ہو, پوتیوں والی ہو, اور بچے نا اپنے پیار کے لیے ایک مرد کے لیے چھوڑ کے چلی جائے اور اس کو کہو جی بڑی شریف ہے, بڑی باعزت ہے, بڑی. مجھے کسی اور خاندان کو بتا دو نا یار. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ مجھے کوئی ایسا بھی کوئی مثال دوسری دنیا میں دیکھ کے ڈھونڈ کے دیجیے گا. ہم نے یہ تو سنا ہے, آج تک سنتے آئے کہ پیر جو ہے وہ مریدنی کو لے کے نکل گیا. آج تک کبھی مرید پیرنی کو لے کے نکل گیا, یہ بھی ایک کوئی کہانی جو ہے بتاؤ نا مثال یار. بتائیے. کوئی ایسی مثالیں, لیکن اس کے باوجود وہ مہان ہیں, وہ مرشد ہیں. اس لیے کہ ہم نے لائک کر لیا نا اس کو, اب اس کے ساتھ خون معاف ہے اس کو. یار یہ اپنی عاقبت خراب کرنے والی بات ہے. لائکنگ ڈس لائکنگ اور چیز ہے. مجھے آپ پسند ہو نا, مجھے آپ کی خامیاں بھی پسند ہے, مجھے آپ کی خوبیاں بھی پسند ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کے جو غلط کام ہے, آپ نے ایک ناجائز بیٹی بھی پیدا کی ہوئی ہو, میں کہوں جی نہیں اس نے جائز کی ہے, میں کیوں اپنی قبر گندی کروں بھائی. اگر اس نے ناجائز کی ہے تو کی ہوگی. یہ پیر نہیں بگا لایا ہے یار, میں کیوں کہوں جی نہیں بگا کے لایا. اس نے ایک اینکر جاتی ہے انٹرویو کرنے, اس کے ساتھ بیار چاہ لیتا ہے. ایک خاتون آتی ہے اس کی ورکنگ کرنے, موبائل میں اس کی گندی ویڈیو بھر لیتا ہے. گلالئی, عائشہ گلالئی, وہ خود کہہ رہی ہے. ابھی یہ تو پرانی باتیں نا, بالکل تازہ ترین ایک بات ہوئی ہے. ایک خاتون اور اس نے حالیہ دنوں میں پی ٹی آئی چھوڑی ہے. کل وہ اسمبلی میں بول رہی تھی, کہتی میرا یہ گندے میسج میرا موبائل بنا تھا.